जमाला कॉलेज के ज़माने से समाजी सरगर्मियों में हिस्सा लेती थी। हर किस्म के मुकाबलों में अव्वल आती। एक दफ़ा इसने कॉलेज में ड्रामे में हिस्सा लिया और नुकरानी का किरदार अदा किया और ड्रामे को बदल कर रख दिया। वो मेरी क्लास फेलो थी और मैं ही प्यार से इसे जमाला कहती थी। इसका असल नाम गुल जमाल था। पहले वो एक अल्लड़ मटियार थी, अब संजीदा हो गई। वो अब गरीबों के मसाइल पर हमदर्दी से गौर करने लगी थी। इन्हीं दिनों इसके वालिद जो एक साफ़ी थे, इनके पास एक मतवस्त घराने का नौजवान आया और इल्तिजा की मेरी कहीं सिफारिश कर दें ताकि मुझको मुलाजमत या रोज़गार मैसर आ जाए। इसका नाम अयाज था। वो एक लायक लड़का था, लेकिन सिफारिश या रिश्वत ना होने की सूरत में मुलाजमत के लिए दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर था। हालांकि वो एक इंजीनियर था। जमाला को इल्म था कि ये पोजीशन होल्डर और गोल्ड मेडलिस्ट है। इसका दिल बहुत कुढ़ा। अयाज दरअसल इनके पुराने महल्ले का रहायशी था। इनका और जमाला के वालिद का मकान आमने सामने था। फिर ये लोग मकान बेचकर पोश इलाके में आ गए थे, लेकिन अयाज के वालिद अभी तक वहाँ ही मुकीम थे। अयाज को ये सभी बचपन से जानते थे। ख़ास तौर पर जमाला के दिल में इसकी कदर और मंज़लत यूं भी थी कि जब वह अवाइल उम्र में इनके यहाँ जाती थी तो अयाज नहायत अदब और इज़्ज़त से पेश आता था। यूं इसका एक अच्छा इमेज जमाला के दिल में बन गया था। अयाज ने इनके घर कई चक्कर लगाए। गुल जमाल के वालिद ने नौकरी दिलवाने का वादा तो कर लिया, मगर वो नहायत मसरूफ़ आदमी थे। कभी लाहौर, कभी इस्लामाबाद और कभी कराची। वो अरबाब इक़्तिदार के साथ सफ़र में होते और अक्सर बिरौने मुल्क चले जाते थे। 2-3 बार अयाज आए तो जमाला ने अपने अब्बू से कहा, बाबा जान आप इस बेचारे की तरफ तवज्जो करें। अगर इसके लिए कुछ कर सकते हैं तो हमें सवाब होगा। आप अपने कलम से इतना कुछ माशरे के बारे में लिखते हैं तो फिर अयाज की मदद क्यों नहीं करते? अगर कर सकते हैं तो ठीक, वरना इसको साफ जवाब दे दीजिए। इसके वालिद बेटी के आगे लाजवाब से हो गए और बोले, तुम ठीक कहती हो, मुझसे भी कोताही हो गई है, लेकिन अब मैं ज़रूर अयाज के लिए किसी से कहूँगा। बस जब मैं इस्लामाबाद जाऊँ तो ज़रा मुझको याद करा देना। गुल जमाल ने ऐसा ही किया और अयाज को एक ने दिल सहाफ़ी के कहने से नौकरी मिल गई। अयाज शुक्रिया अदा करने आया, मिठाई भी लाया, लेकिन गुल जमाल को अफसोस था कि एक पोजीशन होल्डर को मामूली नौकरी के लिए इनके दर के कितने चक्कर काटने पड़े। इसने फैसला कर लिया कि वो इस नौजवान से शादी करके इसको ऊंचे मुकाम तक पहुंचा देगी। अपनी माँ से इस इरादे का इजहार भी कर दिया, लेकिन जब माँ ने इसके वालिद को आगाह किया तो वो इस अमर पर राजी ना थे, क्योंकि अयाज और इनके बीच ज़मीन आसमान का फ़र्क था। ताहम गुल जमाल एक तालीम याफ्ता लड़की थी और बाप ने इसको इजहार राय का हक भी दिया था। तो इसने अपने वालिद को अयाज की मेहनत और ईमानदारी के औसाफ बताकर यकीन दिलाया कि अगर इस नौजवान को मौके मिले तो वो माशरे में आला मकाम ज़रूर हासिल कर लेगा। चूँकि इन बातों को मौसूफ समझते थे और हमेशा इनका प्रचार भी करते रहते थे, लिहाजा बेटी को नहीं जुटला सके और इसके दलाइल मान लिए। यूं अयाज और गुल जमाल की शादी हो गई। ताहम ये फैसला गुल जमाल का अपना ही था, जिसे ना चाहते हुए भी इसके वालिदैन ने रद्द नहीं किया। गुल जमाल एक बड़े से घर से निकलकर 4 मरले के छोटे से घर में आ गई। वो एक समझदार और कफ़ायशार बीवी साबित हुई। कम तनख्वाह में भी आसानी से गुजारा कर लेती थी। कभी ज़ुबान पर अपने शौहर की आमदनी कम का शिकवा न लाई। दोनों के चेहरों पर तमानियत और मुस्कुराहट रहती थी, क्योंकि वो दिल से ज़िंदगी की हकीकतों को तस्लीम करते थे और अपने रब के शुक्रगुजार थे। 2 साल पलक झपकते ही गुजर गए। कभी जमाला ने वालिदैन से हालात का शिकवा नहीं किया। वो जब इनसे मिलने आती, हंसती मुस्कुराती हुई आती थी। बेटी को खुश पाकर वालिदैन भी पुरसुकून और मुतमिन थे। अयाज की मुलाजमत फैक्ट्री एरिया के पास एक महकमे में थी। वो रोज सुबह सवेरे ऑफिस जाता था और 5 बजे के करीब घर लौट आता था। आज इनकी शादी की सालगिरह थी। गुल जमाल सालगिरह मनाने की तैयारी कर रही थी। इसने शौहर से दोपहर को जल्द आने का कहा था। वो अयाज के इंतजार में थी कि पड़ोसन के घर से आवाज आई, जमाल बहन आपका फोन है, आकर सुन जाइए। वो समझ गई अयाज होगा, दौड़ी गई और जब फोन उठाया तो इसके वालिद बोल रहे थे। अयाज को रिश्वत लेने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया गया है। वो आज घर ना आ सकेगा, लिहाजा तुम परेशान मत होना। इंशाअल्लाह कल परसों तक जमानत हो जाएगी। ये खबर किसी जानलेवा हादसे से कम नहीं थी। शादी को अभी 2 ही साल हुए थे। जाने इस घर को किसकी नज़र लगी। वो तो पहले ही अयाज से शादी के खिलाफ थे
اوپر سے یہ ایک نئی مصیبت پڑ گئی جس سے گل جمال کی اپنی نیک نامی پر حرف آ رہا تھا۔ بہرحال معاملہ جھوٹا تھا، یہ سچا سامنا تو کرنا تھا۔ ضمانت ہوگی لیکن ایاز کی نوکری جاتی رہی۔ اس کا کہنا تھا کہ کسی بدخواہ نے غلط کیس میں پھنسایا ہے جبکہ اس نے رشوت نہیں لی۔ زمانہ ایسی باتوں کو کہاں سنتا ہے جبکہ ہر جانب رشوت کا بازار گرم ہو۔ آہستہ آہستہ گھر کے حالات خراب ہوتے چلے گئے۔ شاید ستارہ گردش میں تھا کہ ناکامی ایاز کا مقدر بن گئی تھی۔ کئی جگہ کام ڈھونڈنے کے باوجود ہر شام خالی ہاتھ اور مایوس لوٹنا بھی کسی سزا سے کام نہیں تھا۔ اوپر سے رشوت کا مقدمہ قائم تھا۔ ایک دن ایاز تھکا ہارا تلاش معاش کی مصیبت بھگت کر گھر لوٹا ہی تھا کہ گل جمال نصیحت کرنے بیٹھ گئی تو اس نے چڑ کر کہا، خدا کے لیے چپ ہو جاؤ، جب بھی میں تھکا ہارا آتا ہوں تم نصیحتیں لے کر بیٹھ جاتی ہو، میرا دل چاہتا ہے کہ دریا میں کود جاؤں۔ گل جمال تو اس کو حوصلہ دینا چاہتی تھی مگر حوصلہ ہارتے دیکھ کر رونے بیٹھ گئی۔ تبھی ایاز نے کہا، تم تو چھوٹی چھوٹی سی باتوں پر رونے بیٹھ جاتی ہو، حالات ہمیشہ ایک سے نہیں رہتے، کبھی تو مجھے روزگار ملے گا، چلو آؤ کھانا کھاتے ہیں۔ وہ بولی، مجھے بھوک نہیں ہے۔ اوہ اتنا بھی کیا غصہ، اچھا بتاؤ کیا کہنا چاہتی تھی؟ تب وہ کہنے لگی، اگر آپ مجھے اجازت دے تو میں کوئی کام کاج کر لوں۔ بیکار گھر بیٹھنے سے تو بہتر ہے کہ کوئی کام کاج کر لیا جائے جس سے غربت کم ہو۔ مثلاً کون سا کام؟ پڑوسن نے بتایا کہ سردیوں کا موسم شروع ہو چکا ہے، گرم شالوں کی فیکٹریوں میں محنت کش عورتوں کی ضرورت ہے جو گھر بیٹھ کر گرم شالوں پر ہاتھ سے سلائی کڑھائی اور شیشے لگانے کا کام کرتی ہیں۔ ان عورتوں سے حسب منشا کڑھائی کرانے کے لیے ایسی خواتین درکار ہوتی ہیں جو پڑھی لکھی ہوں اور ڈیزائن کی سمجھ بوجھ رکھتی ہوں۔ یہ عورتیں ان کی نگرانی میں بہتر کام کر سکتی ہیں۔ اگر مجھے کوئی کام مل جائے تو آمدنی کا ذریعہ ہو سکے گا۔ آخر میں نے بھی تو ڈریس ڈیزائننگ پڑھی ہے، لوگ کیا کہیں گے؟ لوگ کہیں گے ایک مرد اپنا گھر چلانے میں اتنا کمزور ہے کہ عورت ماری ماری پھرتی ہے۔ آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، جب میں یہ کام کرتے ہوئے آر محسوس نہیں کر رہی تو لوگ جو کہیں پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ ایاز نے کہا، جیسے تمہاری مرضی۔ ہاں میری یہی مرضی ہے کیونکہ میاں بیوی ایک گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں۔ ان پڑھ عورتیں بھی اپنے گھر چلانے کے لیے اپنے مردوں کی معاون ثابت ہوتی ہیں جبکہ میں تو ایک پڑھی لکھی عورت ہوں۔ گل جمال دوسرے روز پڑوسن کے پاس گئی جو ان کے حالات سے واقف تھی۔ اس کا شوہر ملبوسات کی فیکٹری میں ملازمت کرتا تھا۔ وہ اس کے توسط سے فیکٹری کے مالک سے ملا۔ اس نے کہا، آپ کو اس کام کا کوئی تجربہ نہیں ہے، لہٰذا 1 ماہ آپ کو تجربے کے طور پر کام کرنا ہوگا اور تنخواہ کے بغیر۔ البتہ آپ اگر ہمارے معیار پر پوری اتری تو ہم آپ کو معقول معاوضہ دیں گے۔ یہ سن کر جمال کو بڑی مایوسی ہوئی، تاہم اس نے 1 ماہ بغیر معاوضہ کام کی حامی بھر لی کیونکہ تجربے کے بغیر زندگی میں آگے بڑھنا کوئی آسان بات نہیں۔ اب وہ روز صبح فیکٹری جاتی۔ پہلے روز تو وہ اتنی عورتوں کو کام کرتے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ فیکٹری ورکر سے ملاقات کی، ان کو کام سمجھایا۔ اس کا کام یہ تھا کہ وہ وہاں شالیں اور دھاگے وغیرہ عورتوں کو دیتی اور نمونے بتاتی، تھوڑا سا کام اپنے ہاتھ سے کر کے دکھاتی اور جب ان کے کام سے مطمئن ہو جاتی تو ان عورتوں کو کام گھر لے جانے کی اجازت مل جاتی۔ اس کی نگرانی میں 50 عورتیں دے دی گئیں اور کڑھائی کے ڈیزائن بھی اسے دے دیے گئے۔ بڑی سوچ بوجھ سے اس نے عورتوں کو نمونے سمجھائے، کلر اسکیم بتائی۔ چونکہ وہ فائن آرٹ کی طالبہ رہی تھی اور کڑھائی وغیرہ بھی جانتی تھی، بس اس کے نمونے پسند کیے گئے اور 1 ماہ بعد جب عورتیں مصنوعات تیار کر کے لائیں تو سب سے اچھا کام اس کی نگرانی میں ہوا تھا۔ اس 1 ماہ میں اس نے ان عورتوں کو گھروں پر وقتاً فوقتاً جا کر کام کی نگرانی بھی کی تھی۔ اتنے خوبصورت نمونے دیکھ کر مالک فیکٹری اش اش کر اٹھا اور اس نے گل جمال کو معقول معاوضے پر رکھ لیا۔ یوں بہت جلد معاشی حالات سنبھلنے لگے۔ اس دوران کبھی اپنے والدین سے جا کر تنگ دستی کا رونا نہیں رویا اور نہ ہی مدد کی درخواست کی کیونکہ یہ اس کا اپنا فیصلہ تھا۔ والدین نے شوہر کے خلاف ایک حرف بھی سننا نہیں چاہتی۔ ایک روز گل جمال کو پتہ چلا کہ فیکٹری میں کچھ مشینیں بند پڑی ہیں۔ مالک سے سوال کیا، سر یہ کیوں بند پڑی ہیں؟ شیخ صاحب نے کہا، بیٹی یہ مشینیں ہم نے باہر سے منگوائی تھیں، ان میں کچھ نقائص ہیں لیکن ٹھیک کرنے کے لیے ہم کو آدمی بھی باہر سے منگوانے پڑتے ہیں، اسی لیے بند پڑی ہیں۔ گھر آ کر اس نے ایاز سے تذکرہ کیا۔ وہ کہنے لگا، شیخ صاحب سے کہو کہ مجھے اپنی خراب مشینیں دکھائیں۔ اگلے دن وہ ایاز کو لے کر گئی۔ ایاز نے ان کا اچھی طرح مطالعہ کیا، پتہ چلا کہ ان میں معمولی نقائص ہیں جو تھوڑی سی توجہ سے درست ہو سکتے ہیں۔ اس نے یہ کام بھی سیکھا ہوا تھا، پس وہ ایک واقف کاریگر کو لے آیا جو اس کا استاد بھی تھا۔ دونوں نے بھرپور توجہ سے مشینوں کے نقائص دور کر دیے اور وہ چلنا شروع ہو گئی۔ خوش ہو کر شیخ صاحب نے گل جمال کو فیکٹری کا شعبہ خواتین سپرد کر دیا اور سب کا نگراں بنا دیا۔
साथ मुआवजे में मजीद इजाफा कर दिया। इंसान लगन से काम करे तो ज़रूर कामयाब हो जाता है। अब वो फैक्ट्री की एक अहम रुकन थी, क्योंकि शेख साहिब को इसकी तवज्जो के बायस ज़्यादा मुनाफा मिल रहा था। उन्होंने फैक्ट्री की तरफ से इसे गाड़ी दे दी थी। जब वो कार पर फैक्ट्री जाती तो अपनी कामयाबी को दिल से महसूस करती। इसने अपनी पहली तनख्वाह अय्याज को ला कर दी तो वो बोला, तुम अपने पास रखो, तुमने ये रुपए बड़ी मेहनत से कमाए हैं। वो कहने लगी, जब तुम कमाते थे तो तनख्वाह मेरे हाथ पर रख दिया करते थे। आज मैं लाई हूँ तो तुम क्यों लेने से इतराज कर रहे हो? खुशी से लो जैसे मैं लेती थी। तुम पहले भी घर चलाती थी, अब भी चलाओ, और ये समझो कि मेरी तरफ से हैं। 1 साल बाद उन्होंने पुराना मोहल्ला छोड़ दिया और नए घर में शिफ्ट हो गए, जो अच्छे इलाके में था। यूं वक्त गुजरता गया और जमाला कामयाबियों की मंजिलें तय करती चली गई। ये फैक्ट्री दूसरे सूबों में भी चल रही थी और चारों सूबों में इसके काम की तारीफ थी। माल बरौने मुल्क जाने लगा था, जिससे गुल जमाल की बरौने मुल्क भी पहचान हो गई। वो कई बार फैक्ट्री के तरफ से बरौने मुल्क गई और इसका माल पाकिस्तान की पहचान बन गया। इस दौरान अय्याज रिश्वत के इल्ज़ाम से बरी हो गया। ये दिन बहुत खुशगवार था। इसको 3 साल की रुकी हुई तनख्वाह भी मिल गई और नौकरी भी बहाल हो गई। लेकिन गुल जमाल ने इसको नौकरी छोड़कर अपना काम करने का मशवरा दिया, क्योंकि इसके पास इंजीनियरिंग की डिग्री थी। अय्याज ने अपना पुराना घर फरोख्त कर दिया और जो तनख्वाह दफ्तर से मिली थी इसको बैंक में जमा करा दिया। गुल जमाल का असर रसूख काम आया और अय्याज को कारोबार के लिए बैंक लोन मिल गया। उन्होंने शेख साहिब की फैक्ट्री के 2 सूबों के टेंडर भरे और तामीर की दुनिया में कामयाब हो गई और इनका कारोबार जम गया। शेख साहिब की तबीयत कुछ नासाज रहने लगी थी। अब सारा काम गुल जमाल ही संभालती थी। उन्होंने अय्याज को नई गाड़ी का तोहफा दिया। तब एक सहाफ़ी ने सवाल किया, आपकी कामयाबी में सबसे बड़ा हाथ किसका है? तो अय्याज ने बिला झिझक कहा, मेरी बीवी का। मगर गुल जमाल ने फौरन कहा कि हमारी कामयाबी में सबसे बड़ा हाथ अय्याज का है, क्योंकि अगर मेरे शौहर मुझे घर से बाहर कदम निकालने की इजाज़त ना दे दे तो मैं आज इस मुकाम पर ना होती।